हेलो वीवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ए टू जी एक्शन एंड रिएक्शन। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा एक स्टूडेंट को कौन सा कोर्स मुंतखब करना चाहिए और कौन से कोर्स के लिए उसे कितना टाइम स्टडी के लिए देना चाहिए। तो सबसे पहले दो कैटेगरीज होती हैं, एक साइंस होता है या फिर आर्ट्स होता है। इस साइंसी दौर के अंदर मैं स्टूडेंट को यही सजेशन करूंगा कि आप साइंस के कोर्स को टिक करें, क्योंकि इसकी बेसिक रीजंस हैं। सबसे पहली रीज़न इसकी ये है कि साइंस के साथ पढ़ने से उसे आगे फ्यूचर के अंदर अगर उसे कोई भी शॉर्ट कोर्स करना हो या फिर छोटा मेडिकल का कोर्स करना हो, डेंटिस्ट छोटे मोटे कोर्स होते हैं, अगर उनको वो करने हो तो वो साइंस का बच्चा मांगते हैं। अगर आपने साइंस से पढ़ा हो मैट्रिक तो आपको ईजीली उन कोर्सेज के अंदर एडमिशन मिल जाएगा। तो आगे भी इसके बहुत से फ़ायदे हैं साइंस रखने के। तो आर्ट्स को रखने के एक ही फ़ायदा है, अपना बिजनेस। तो हर बंदा बिजनेस नहीं कर सकता। बेसिकली कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो आगे जाकर अपने माली हालात की वजह से अपनी स्टडी को कैरी ऑन नहीं रख पाते, तो वो क्या करते हैं, बिजनेस छोटा मोटा शुरू कर लेते हैं। या फिर ऐसे लोग जो स्टडी को बिल्कुल वेन कर देते हैं, बिल्कुल छोड़ देते हैं, बेसूद कर देते हैं। तो ऐसे लोगों को आर्ट्स करने का फ़ायदा भी हो सकता है। तो कोशिश करें कि अपना जो माइंड सेट है ना, वो साइंस के ऊपर रखें। साइंस के बहुत से फ़ायदे हैं। तो और जब आपने कोई कोर्स मुंतखब कर लिया हुआ है, मैं तो साइंस को सजेशन करूंगा, क्योंकि साइंस के बहुत से फ़ायदे हैं। अगर आपने साइंस का कोर्स इंतखाब कर लिया हुआ है, उसके अंदर कौन कौन सी बुक्स होती हैं, फिज़िक्स होती है, केमिस्ट्री होती है, मैथमेटिक्स होती है, इंग्लिश होती है। उसके बाद कंप्यूटर के अंदर आपको बायो की जगह कंप्यूटर आ जाएगा। उसके बाद क्या होता है कि उर्दू और जो इस्लामी आता है, जो पाक स्टडी है, ये तो होती हैं। तो किस कोर्स को कितना टाइम देना चाहिए? अगर तो आपका जो एम है ना वो हाई है, आप कुछ बनना चाहते हो, तो आपको अपने हर कोर्स का एक टाइमिंग सेट करनी चाहिए। अगर आप सिर्फ पासिंग मार्क्स चाहते हो तो फिर आप घंटा डेढ़ घंटा पढ़ सकते हो। तो कोशिश करो अपने आप को हाई लेवल के ऊपर लेकर के आओ। ये जो साइंसी दौर है, आगे जदीद दौर आएगा, क्योंकि जो पढ़ा लिखा बंदा होगा वो दुनिया के अंदर वही कामयाब होगा। क्योंकि आगे हम जो नई अवाम है उनसे मजदूरी नहीं हो पाएगी, उनसे ऐसे काम नहीं हो पाएंगे। तो कोशिश करें कि अपनी स्टडी को मेंटेन करें, अभी से अपने आप को अपने ट्रैक के ऊपर ले आएं। अगर आपने साइंस रख लिया है तो फिज़िक्स, केमिस्ट्री और बायो और मैथमेटिक्स, ये 4 कोर्सेज जो साइंस के मेजर जो होते हैं, इनको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें। मिसाल के तौर पर अगर आप स्कूल से आ गए हैं, स्कूल से छुट्टी हो गई है आपको जल्दी, टाइमिंग के ऊपर 1 बजे हो गई है, तो कोशिश करें कि 2-3 इन 2 घंटों के अंदर अपने तमाम काम, 1 घंटा सो लें और घंटा आप खेल लें, दोस्तों से गपशप लगा लें, अपनी टाइमिंग को एंजॉय कर लें। उसके बाद 2 घंटे गुजर जाने के बाद अपना टाइम जो 4, 5, 6, 7 ये 4 जो घंटे होते हैं ना, इन 4 घंटों के अंदर अपना स्टडी का टाइम सेट कर लें। और हर बुक को, चारों बुक्स को आपने 1-1 घंटा देना है। हाँ, एक मेरी बात याद रखना, सबक आपको तब भी भूलेगा अगर आप उसको रट्टा लगाओगे। हरगिज़ आपको वो लेसन नहीं भूलेगा अगर आप उसको समझ कर करोगे। तो कोशिश करो कोई भी चीज़ पढ़ने के लिए, अगर आपने रट्टा भी लगा लिया है, उसको एक बार लिख लो, बाय हैंड उसको लिख लो। जब आप उसको बाय हैंड ज़बानी लिख लोगे ना, तो फिर भी आपको नहीं भूलेगा वो, क्योंकि ये इंसान का माइंड लेवल है। अब अगर आप ट्राई अगेन टिल यू सक्सीड, कामयाबी पाने के लिए आपको बार बार कोशिश करनी पड़ेगी। तो कोशिश करो कि कोई भी चीज़ हासिल करनी है ना आपने, उसके लिए मेहनत करो, बार बार मेहनत करो। अगर आपको चीज़ नहीं याद हो रही, उसे ऊपर से देखकर लिखो। अगर ऊपर से देखकर एक बार लिखते हो ना, तो मुझे 100% यकीन है कि आपको उसका कुछ ना कुछ हिस्सा आपको याद हो जाएगा। दूसरी बार फिर लिखो, तीसरी बार 100% आपको याद हो जाएगा वो, तो फिर नहीं बोलेगा आपको। डोंट वेस्ट योर टाइम फॉर डिफरेंट कैटेगरीज, डिफरेंट सिचुएशंस, डिफरेंट थिंग्स। अपनी स्टडी के ऊपर फोकस करो,
تو کامیابی آپ کو آپ کے اندر چھپی ہوئی ہے. آپ جتنی محنت کرو گے نا اتنا آپ کو اس کا گین ملے گا. اگر آپ محنت نہیں نہ کرو گے تو آپ کو اس کو پڑھنے کا فائدہ نہیں ہے. اپنے ماں باپ کا پیسہ ضائع مت کریں, اپنے فیوچر کو تباہ مت کریں, اپنے ایم کو حاصل کریں. کچھ لوگ ایسے بچے میں نے دیکھے ہیں, مطلب کہ گاؤں سے آتے ہیں گجرات سٹیز کے اندر, اپنے ہاسٹل لیتے ہیں یا اپنے ریلیٹیوز کے اندر گھروں کے اندر رہتے ہیں, پڑھتے ہیں محنت سے تو اتنے مارکس لے لیتے ہیں. کچھ ایسے بچے بھی ہیں جو آتے ہیں ولیج سے سٹی کے اندر نئے آئے ہوتے ہیں, گھومتے ہیں پھرتے ہیں انجوائے کرتے ہیں, بعد میں فیل ہو کے واپس چلے جاتے ہیں. تو ایسے بچوں کے لیے میں ایک ہی لائن بولوں گا, کیا آپ کے ماں باپ کا پیسہ حرام کا پیسہ ہے؟ کہ آپ کے ماں باپ نے آپ کو تہذیب نہیں سکھائی؟ کہ آپ کے ماں باپ نے آپ کو ٹریک نہیں دیا کہ بچے تم نے اس ٹریک کے اوپر چلنا ہے؟ تو آپ کیوں ادھر ادھر بھٹکتے ہو پھر؟ تو جب آپ اپنے اسٹڈی کا ٹائم جو آپ نے سیٹ کیا ہے نا, اس ٹائمنگ کے دوران کچھ نہیں کرنا, آپ نے صرف فوکس کرنا ہے اپنے پوائنٹ کے اوپر, اپنی اسٹڈی کے اوپر فوکس کرنا ہے. اپنا ایک جگہ منتخب کر لیں کہ یہاں پر بیٹھ کر میں نے ایک اپنے لیول کو سیٹ کرنا ہے اور آگے جا کر میں اپنے ایم کو حاصل کرنا چاہتا ہوں. اگر آپ کا ایم بڑا ہے تو آپ نے زیادہ پڑھنا ہے, اپنے ایم کے مطابق اپنے آپ کو اپنے مطابق ڈالنا ہے. آپ نے ایسا ہرگز نہیں کرنا کہ آپ کا ایم چھوٹا ہو, ٹھیک ہے, تو آپ اسٹڈی بھی چھوٹی کرو. نا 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 نا, ایسا بالکل نہیں کرنا. تو کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے. اقبال بہت خوبصورت بات کہتے ہیں کہ اے طائر نہ ہوتی اس رزق سے موت اچھی, جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. تو بچے کیا کرتے ہیں, اپنے ماں باپ کا پیسہ ضائع کرتے ہیں. تو ایسے بچوں کے لیے یہ شعر ہے کہ کیا آپ کے ماں باپ نے آپ کو حرام کھلایا ہے جو آپ ایسے پیسہ ضائع کر رہے ہو ان کا؟ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں, ابھی منزل کے امتحان اور بھی ہیں. اپنی منزل کو پانے کے لیے آپ کو ستاروں تک جانا چاہیے. اپنی منزل کو پاؤ, تعلیم حاصل کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, تعلیم ماں کی گود سے لے کر قبر تک حاصل کرو, تعلیم حاصل کرو خواہ تمہیں چین جانا پڑے. تو ایسے میں انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ تعلیم کے اوپر پابند ہو, کیونکہ ماں باپ آپ کے لیے اتنا پیسہ صرف کرتے ہیں, آپ کے لیے پیسہ آپ کے اوپر لگاتے ہیں, تو آپ کا بھی حق بنتا ہے نا. تو پڑھ کے دکھا دو ان کو. ہرگز اپنے سے نیچے بندوں کو نہ دیکھیں, اپنے سے آگے لوگوں کو دیکھیں کہ مجھ سے آگے کتنے بڑھ گئے ہیں. نیچے والے لوگوں کو ہرگز نہ دیکھیں, کیونکہ آپ نے تب ہی کامیاب ہونا ہے اگر ان لوگوں سے آگے موو آن ہو جاؤ گے. بڑا عہدہ پانے کے لیے بڑا ایم رکھنا چاہیے. بڑا عہدہ پانے کے لیے آپ کا ایم بھی بڑا ہونا چاہیے. اگر آپ کہتے ہیں کہ میں ایس ایچ او بن جاؤں یا بڑا جج بن جاؤں یا وکیل بن جاؤں یا کچھ ایسا اچھا عہدہ پا لوں, اچھا عہدہ حاصل کرنے کے لیے آپ کو اس کے لیول کا پڑھنا بھی پڑتا ہے. ہرگز فری آف کاسٹ ایسی چیزیں نہیں ملتی آپ کو. اپنا پیسہ سرو کرتے ہو, اپنا ٹائم سرو کرتے ہو, اپنے ماں باپ کے عزت پامال کرتے ہو, اپنے ماں باپ کا پیسہ لگاتے ہو, اپنے ماں باپ کی ساری جو مطلب آپ کے ماں باپ کا سارا سکون جو ہوتا ہے وہ آپ بچوں آپ کے لیے سرو ہو جاتا ہے ان کا. تو اگر آپ ان کو کچھ گین نہ دیتے تو آپ کی زندگی کے اوپر لعنت ہے, آپ کی زندگی کو جینے کا کوئی حق نہیں ہے پھر. ہاں, اپنے آپ کو سیکیور طریقے سے آگے لے کر کے آؤ, اپنا ایم اور اپنا ٹریک سیٹ کرو. اللہ حافظ.